अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ सारे भाई खैरियत से हैं। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल यूनुस यकूब व्लॉग के नाम से, और आज की जो सिचुएशन चल रही है मुल्क की उस पर हम बात करेंगे। जैसे कि आप सबको पता है कि पकड़ दकड़ शुरू हो चुकी है। 24 की रात से 25 को कॉल थी खान साहब की, और उसके बाद से ऐसे पकड़ा है, ऐसे पकड़ा है, ऐसे पकड़ा है, जिस पे शक था उसको भी उठा लिया गया रात के अंधेरे में, और चादर और चार दीवारी का तकद्दुस पामाल करते हुए सबको उठा लिया गया और घरों में घुसाई है पुलिस। ये एक दहशत गर्दी है, और हालांकि फिर दहशत गर्दी कर पुलिस रही है और आवाम पे रही है। पर्चा वो दे रहे हैं कि दहशत गर्दी का, चलें ठीक है, जो हो गया हो गया। और इमरान खान साहब ने तो इतने रोड्स बंद नहीं किए थे ना, उन्होंने तो एक आध रोड पे खंदक खोद के चले, जो भी हुआ था उनके दौर में भी अच्छा नहीं हुआ। जो ये रोकने की कोशिश की गई है और जो गोलियां या जो लाठी चार्ज हुआ था वो ठीक नहीं था, ठीक है। अब इन्होंने क्या किया है, इन्होंने अब 144 लगा दिया, मतलब एमरजेंसी नाफिज हो गई है पूरे मुल्क में, और कोई भी इकट्ठे नहीं ठहर सकता। चार बंदे मिलके कहीं पे हजूम नहीं बना सकते, उनके ऊपर गद्दारी का या दहशत गर्दी का पर्चा हो जाएगा, ठीक है। ऐसा हो भी रहा है, और डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा पर भी हमला हुआ है थोड़ी देर पहले, अभी की खबर है। आज का जो हालात हैं वो बहुत अजीब तरफ जाते दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि मुल्क में हंगामी सूरत हाल है और पुलिस पकड़ रही है, और खान साहब के जो जवान हैं उनका जज्बा भी बहुत ज़्यादा है। पता नहीं अब क्या होता है, अब देखें। अल्लाह खैर करे, अल्लाह करे इस मुल्क में अमन ही रहे। और शहबाज शरीफ साहब ने एक बात की थी जब हलफ लिया था, उन्होंने कहा था कि इंतकामी सियासत नहीं होगी। तो ये जो परसों रात से हो रहा है ये क्या है? ये चावल खिलाए जा रहे हैं उनको जेलों में जाके, या फिर उनके साथ क्या किया जा रहा है? मुझे ज़रा आप बता दें, क्योंकि मुझे तो नहीं पता इस बात का। क्योंकि अब हमने जितने भी देखे हैं, किसी का भाई, किसी की बहन, जो उनके हाथ लग गया उसको उठा के ले जा रहे हैं। अगर ऐसे करना है तो इमरान इस्माइल अगर नहीं मिल रहे तो मिफ्ता इस्माइल हाजिर हैं, उनको उठा लिया जाए। और वो असद उमर नहीं है तो वो ज़ुबैर साहब हैं जो उनके भाई, उनको उठाए ना, पता चले फिर उधर इनकी सियासत नहीं चलती। अच्छा चलें ठीक है, आपने कहा था इंतकामी सियासत नहीं होगी, इंतकामी सियासत कैसे नहीं होगी? अच्छा चलें ठीक है, हम आपसे बात, इमरान खान साहब का फ़ायदा बताएं मुझे। ये जो लंगर खाने या पनाह गाहें बनाई गई थी, इसमें इमरान खान का कोई ज़ाती कोई फ़ायदा बताएं जी। आप कह रहे हैं कि उधर एनजीओ सप्लाई कर रही थी खाना, ये हो रहा था, वो हो रहा था, ये क्रेडिट अपने नाम ले रहे थे, चले ठीक है, सब बातें मान लेते हैं। उसमें फ़ायदा किसका था? गरीब मज़दूर जो बेचारा रोज़ी के लिए आता है बड़े शहरों में, और उसको जगह का इशू होता है सबसे बड़ा, और खाने का इशू होता है सबसे बड़े इशू, ये दो हैं। तनख्वाह कितनी है पाकिस्तान में? 15 से 20,000। 20,000 में क्या होता है? 20,000 में मेरा ख़र्चा अकेले का नहीं चलता। समझ में आ रही है ना बात? क्योंकि महंगाई इतनी ज़्यादा हो चुकी है। और आप तो कहते थे कि लॉन्ग मार्च हो रहा है महंगाई के ख़िलाफ़, और महंगाई तो पहले से अब ज़्यादा। आप तो अच्छा, पेट्रोल की कीमत पे सबसे ज़्यादा तनकीद नून लीग वालों ने की है कि इन्होंने पेट्रोल की कीमतें बढ़ा दी हैं, बढ़ा दी हैं, बढ़ा दी हैं। अब आप कह रहे हैं कि ये जो सब्सिडी दी गई है ये गलत हरकत थी या बेवकूफ़ाना फ़ैसला था। तो फिर भाईजान आप उस टाइम क्यों हमें फिर गुमराह कर रहे थे? या तो कहें कि हम गुमराह, आप कहते हैं इमरान खान यू टर्न है, यू टर्न है तो भाई वो क्यों फिर आप उसकी तरह यू टर्न ले रहे हैं? या तो आप दूसरे पे ब्लेम ना करें, अगर करते हैं तो फिर उसको वो गलती आप खुद ना करें। समझ में नहीं आती, पता नहीं आप क्या करते हैं। अच्छा, आज कल परसों 24 के बाद अब तक जो भी बेचारे मुसाफिर किसी तरफ जा रहे हैं वो परेशानी का ही शिकार हैं। रोड टोटली बंद हैं, यहाँ से आप 2 किलोमीटर दूर नहीं जा सकते, क्योंकि बाहर कंटेनर है, बंद है, हर चीज़ बंद कर दी गई है। आप तो कहते थे कि आएँ आप करें जो करना है, आपको तो डर ही नहीं है। अगर आपको डर नहीं है तो फिर आप किस लिए बंद कर रहे हैं रोड्स? आपको डर है, पता नहीं किस चीज़ का डर है। उनको इकट्ठे कर लेने दे बंदे, उनका देखें ना। आप MPA MNAs को पकड़ें, क्योंकि वो नुमाइंदे हैं
عوام صرف ووٹ دیتی ہے، عوام اسمبلیوں میں نہیں بیٹھتی. آپ عوام جو غریب بیچارہ دیہڑی دار مزدور ہے اس پہ آپ کا زور چلتا ہے، اس کو آپ پکڑ کے جیل میں ڈال رہے ہیں، جس کا چھڑوانے والا کوئی نہیں ہے. جو چھڑوانے والے ہیں وہ خود جلسوں پہ جا چکے ہیں. اگر آپ نے کارروائی کرنی تھی تو آپ 2 دن پہلے کر لیتے تاکہ کوئی نہ جا پاتا. ٹھیک ہے، آپ کر رہے ہیں اس رات جس رات سارے چلے گئے ہیں پیچھے سے، آپ یہ دہشت گردی شو کرا رہے ہیں نا پیچھے ان کے بچوں کو ڈسٹرب کر کے یا ان کو ڈرا دھمکا کے. یہ کوئی سیاست نہیں ہے پاکستان میں. میرے خیال سے جو سیاست ہے وہ جسے کہتے ہیں نا ماسی ہوتی ہے محلے میں لڑانے والی، وہ سیاست کر سکتی ہے. یہ پاکستان کی سیاست، ایک حکمران آیا ہے سیاست میں، ٹھیک ہے، حکومت میں آ گیا ہے، وہ اس کا مقصد کیا ہے؟ پورا 5 سال پورے کرے نا. ہم کیا کرتے ہیں، جو بھی اپوزیشن کی پارٹیاں ہوتی ہیں وہ مل کر اس کو نیچے گرانے کی کوشش کرنے میں شروع ہو جاتی ہیں. اب اس میں ایک حکومت کو اگر صحیح سے کام ہی نہیں کرنے دیا جائے گا تو وہ کیا کرے گی؟ وہ پھر تو اپنی سیٹ ہر کسی کو پیاری ہے، یہ میں نہیں کہتا کہ کسی کو نہیں. اب دیکھیں یہ ساری اقتدار کی جنگ ہے، اس میں کوئی کسی کا نہیں سوچ رہا. غریب کا تو کوئی مطلب سوچے ہی نہ کہ وہ بیچارہ کسی حال میں خوش ہو سکتا ہے ان کے ہوتے ہوئے، کیونکہ یہ سرمایہ داروں کی حکومت ہے. سرمایہ دار صرف اپنے طبقے کا سوچتا ہے، نیچے والے طبقے کا کوئی نہیں سوچتا یہاں پہ. اور جس طرف حالات جاتے دکھائی دے رہے ہیں، اللہ کرے ملک میں امن ہی رہے، کیونکہ حالات بہت زیادہ خراب ہو رہے ہیں، بہت زیادہ خراب ہو رہے ہیں. اب دیکھیں ہر طرف پکڑ دھکڑ شروع ہے، ہر طرف. اب کیا رات خان صاحب نے کیا کہا ہے؟ پھر انہوں نے کہا کہ نوجوان سامنے ہوں گے، ساری رکاوٹیں ہٹائیں گے. اگر پولیس کی طرف سے مذمت یا ان کی طرف سے مزاحمتی کی فورس، مطلب ایک دوسرے کا دفاع کرنا تو سب کا اصول ہوتا ہے، مطلب سارے کرتے ہیں اپنا دفاع، ہر کوئی اپنے دفاع میں. اگر کوئی مارا جاتا ہے تو پھر کس کا نقصان ہے؟ وہ تو غریب کا بچہ مرے گا، کوئی ایم پی ایم این اے آپ کو مرتا ہوا نظر نہیں آئے گا. اگر وہ کوئی مر جاتا ہے تو پھر تو مسئلہ اور بڑھ جائے گا نا. اب دیکھیں ایک عورت پہ حملہ ہوا ہے، وہ کون ہے؟ ڈاکٹر یاسمین راشد لاہور کی ہی ہیں وہ. تو وہ میرے خیال سے کوئی وزیر صحت رہی ہیں. اب دیکھیں عورت پہ اگر آپ نے کچھ کرنا بھی ہے تو پھر آپ کو عورت ہی لے کر جانی پڑے گی نا اریسٹ کرنے کے لیے، یا ان کے اوپر کوئی مار دھاڑ ہے جو بھی ہے جو اس ملک میں چلتا ہے. اب یہاں پہ تو سارے کے سارے مرد اکٹھا ہیں، ان کی گاڑی کے شیشے مکمل طور پر توڑ دیے گئے ہیں، اور وہ پھر بھی کوشش کر رہی ہیں کہ وہ کسی نہ کسی طریقے پہنچ جائیں. ہائی کورٹ کا ڈپٹی کمشنر کو گرفتار پی ٹی آئی کارکنوں کو رہا کرنے کا حکم. 1 گھنٹے پہلے کی نیوز ہے یہ کہ ان کو آپ رہا کر دیں. اب دیکھیں نا یہ وہ پتہ نہیں کیا رہا ہے، سمجھ میں نہیں آ رہا. ایک بندے نے لکھا ہوا ہے کہ آزادی مارچ کے شرکاء سے بھاری مقدار میں اسلحہ برآمد. خاتون کارکن کے پرس سے راکٹ لانچر اور بچے کے فیڈر سے 2 ایٹم بم پکڑے گئے. یہ تو کام خراب ہو گیا. اور کیا یار، مطلب کیا ہو سکتا ہے؟ اور یہ جو کچھ ہو رہا ہے یہ بہت برا ہو رہا ہے. باقی اللہ سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ خیر کرے، انشاءاللہ سب خیر ہوگی. اور دعا کریں کہ اس ملک کا اللہ حامی و ناصر ہو اور حفاظت کرے اللہ اس کی، نہیں تو ہمارے حالات پورے ہیں. ٹھیک ہے، پھر ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. تب تک کا اپنا خیال رکھیے اور اپنے گھروں میں رہیے، سفر کرنے سے پرہیز کریں. اللہ حافظ.